पाक अफगान सरहद की निगरानी के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की टीमें। सितंबर 2001। 9 अगस्त 2001 को इस्लामाबाद में अफगान डिफेंस काउंसिल का अहम इजलास हुआ, जिसकी सदारत मौलाना समीउल हक ने की, जबकि मौलाना फजलुर रहमान, मौलाना फिदाउर रहमान दरखास्ती, जनाब लियाकत बलोच, जनरल रिटायर्ड KM अजहर, जनरल रिटायर्ड हमीद गुल और मौलाना मोहम्मद अहमद लुधियानवी समेत मुख्तलिफ दीनी जमातों के ज़ुआमा ने इसमें शिरकत की और इमारत इस्लामी अफगानिस्तान के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की तरफ से आयद करदा पाबंदियों की मॉनिटरिंग के लिए पाक अफगान सरहद पर अक़वाम मुत्तहिदा की मॉनिटरिंग टीमों की तैनाती को पाकिस्तान के दाखिली मामलात में मुदाखलत करार देते हुए इसकी मजम्मत की। इजलास में हुकूमत पाकिस्तान से मॉनिटरिंग टीमों को मुस्तरद करने का मुतालबा करते हुए ऐलान किया गया कि इन टीमों की सरगर्मियों की मुज़ाहमत की जाएगी। अक़वाम मुत्तहिदा और अमरीका की मुआनदाना कार्रवाइयों के खिलाफ इमारत इस्लामी अफगानिस्तान की हिमायत में पाकिस्तान के दीनी हलकों की ये बेदारी नेक फाल और खुशाइन थी, लेकिन इसे मजीद मुनज़्ज़म करने और इसका दायरा ज़्यादा से ज़्यादा वसी करने की ज़रूरत थी। लेकिन 18 सितंबर 2001, सानिया 11 सितंबर और अमरीकी क़यादत की आजमाइश। 11 सितंबर को अमेरिका के 2 बड़े शहरों न्यूयॉर्क और वाशिंगटन में जो क़यामत सुग़रा बपा हुई, उसने ज़ाहिरी तौर पर दिखाई देने वाले मारूज़ी हक़ाइक़ का नक्शा एक बार फिर पलट कर रख दिया। और ऐसा पहली बार नहीं हुआ, बल्कि इससे कबल भी तारीख़ ने कई बार ये मंजर देखा है कि हालात व वाक़यात का ज़ाहिरी मंजर कुछ और नज़र आ रहा है, मगर समंदर की पुरसुकून सतह की तह में किसी तूफ़ान ने जब अंगड़ाई ली है तो सतह समंदर और इस पर नजर आने वाला पूरा मंजर ही तलपट होकर रह गया। न्यूयॉर्क का वर्ल्ड ट्रेड सेंटर मैंने 1987 में देखा, जब मौलाना मियां मोहम्मद अजमल कादरी मुझे सैरो सियाहत के लिए अपने साथ अमेरिका ले गए। तब मेरे हमजुल्फ मोहम्मद यूनुस साहिब नए नए न्यूयॉर्क में आबाद हुए थे और वही हमारे मेजबान थे। हम एक रोज वर्ल्ड ट्रेड सेंटर देखने गए। इतनी बुलंदोबाला और पुरशिको इमारत देखकर अक्ल दंग रह गई। इसकी गालिबन 107वीं मंजिल पर तफरीगाह थी जहां तक हम पहुंचे। बादल इससे नीचे थे, इसलिए न्यूयॉर्क शहर का मंजर साफ दिखाई नहीं दे रहा था। चुनाचे वहीं थोड़ी देर घूमे फिरे और फिर वापस आ गए। 11 सितंबर 2011 की शाम को जब मेरे छोटे बेटे हाफिज आमिर खान ने इंटरनेट के जरिए हासिल होने वाली ये खबर मुझे सुनाई कि 2 हवाई जहाज टकराने से वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की ये मुहय्यरुल उकूल बिल्डिंग जमी बोस हो गई है, तो चंद लम्हे यकीन ना आया। लेकिन जब तफसीलात सुनी और रात 9 बजे के खबरनामे में इसके मनाजिर देखे तो इस दिलखराश मंजर पर यकीन किए बगैर कोई चारा कार न रहा। न्यूयॉर्क के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर और वाशिंगटन में वजारत दिफा के मरकज पेंटागन में अगवा शुदा मुसाफिर हवाई जहाज़ों के जरिए फिदाई हमलों से होने वाले अजीम माली नुकसान और हजारों बेगुना इंसानी जानों के ज़िया से हर शख्स को दुख हुआ है। दुनिया के हर जी होश इंसान ने इस पर सदमे और अफसोस का इजहार किया, और हम भी अमरीकी कौम बिलखुसूस मुतासिरीन के खानदानों के इस गम में उनके साथ शरीक हैं और दुआगो हैं कि हलाक होने वालों में जो भी मग़फ़िरत के मुस्तहिक़ हैं, अल्लाह ताला उन्हें जवार रहमत में जगह दें और सब हलाक शुदगान के खानदानों को सब्र जमील की तौफीक से नवाजें। जहाँ तक इसके असबाब व अवामिल और नताइज व अवाक़िब का ताल्लुक है, इसके हवाले से कुछ गुजारिशात पेश करना हम ज़रूरी समझते हैं। इन हादिसात के बाद बज़ाहिर ऐसा लगता है कि अमरीकी हुकूमत ने सारा मलबा उसामा बिन लादेन पर डालने और इसकी आड़ में अफगानिस्तान के खिलाफ कोई बड़ा फौजी एक्शन लेने का फैसला कर लिया है, जो मुमकिन है इन सुतूर की इशाअत तक वक़ूअ पजीर भी हो गया हो, और ऐसा ही हुआ। लेकिन अगर ऐसा हुआ तो ये महज गुस्सा निकालने, अमरीकी कौम को वक्ती तौर पर नफसियाती तस्कीन देने और अफगानिस्तान को इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाने का अमल होगा, क्योंकि जब तक छानबीन और तहकीकात के जरिए कोई वाज़ेह रुख सामने नहीं आ जाता, उस वक्त तक किसी के खिलाफ इस किस्म की कोई कार्रवाई शायद खुद अमरीकी राय आम्मा की नज़र में भी करीने इंसाफ नहीं होगी। जबकि इससे कबल ओक्लाहोमा के सेंटर की तबाही के मौके पर अमरीकी हुक्मरान ये तजर्बा कर चुके हैं कि इब्तदा में रद्द अमल और इंतकाम का निशाना मुसलमान और अरब नौजवान बन रहे थे, लेकिन तहकीकात के बाद ये हरकत एक मायूस अमरीकी नौजवान की निकली जिसका मुसलमानों और अरबों के साथ कोई ताल्लुक नहीं था। इसलिए हम किसी दर्जे में ये उम्मीद कर सकते हैं कि अमरीकी हुक्मरान गुस्से और जोश के साथ साथ होश और माजी के तजर्बे से भी इस्तिफादा करेंगे और इनके फारी इश्तियाल का नज़ला अफगानिस्तान के उज़्व ज़ईफ़ पर नहीं गिरेगा। बाज़ अखबारात में एक जापानी तंजीम की तरफ से भी इस अलमिये की जिम्मेदारी कबूल करने का तज़किरा हुआ है, लेकिन हमारे ख्याल में ये सिर्फ आलमी राय आम्मा को याद दहानी कराने की एक कोशिश है कि जिस दहशतगर्दी का निशाना आज अमरीका हुआ है, इससे कहीं ज्यादा बड़ी और खौफनाक दहशतगर्दी का निशाना जापान के अवाम नागासाकी और हिरोशिमा पर अमरीका के एटमी हमलों की सूरत में बन चुके हैं, और इन हमलों में हजारों निहत्थे और बेगुनाह शहरी अलमनाक नागहानी मौत का शिकार हो गए थे।
البتہ اگر امریکی قیادت اپنے غصے اور انتقامی جذبے پر تھوڑا سا قابو پا کر ٹھنڈے دل و دماغ کے ساتھ اس صورتحال پر غور کرنے پر آمادہ ہو تو ہم اس نقطے کی طرف توجہ دلانا چاہیں گے کہ یہ جو کچھ ہوا ہے اپنی تمام تر سنگینی اور تباہ کاری کے باوجود ایک رد عمل ہے، اور کسی بھی رد عمل کو اس عمل سے الگ کر کے دیکھنا قرین انصاف نہیں ہوتا جس کے جواب میں وہ ظہور میں آتا ہے۔ امریکی حکمرانوں کو اس رد عمل کے اصل عوامل تک پہنچنے کے لیے اس عمل کا ادراک کرنا ہوگا جس نے کسی بھی گروہ کے انتہا پسندوں کو اس حد تک آگے جانے پر مجبور کر دیا ہے کہ ہزاروں بے گناہ جانوں کے ساتھ ساتھ خود اپنی جانوں کے تلف ہو جانے کو بھی انہوں نے اس قدر آسانی کے ساتھ قبول کر لیا ہے۔ اپنی جانوں کو اپنے ہاتھوں موت کے سپرد کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا، اور کوئی انتہائی مجبوری، بے بسی اور مایوسی ہی انسان کو اس مقام تک لے جاتی ہے۔ ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے کامنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری یہ سیریز کیسی لگ رہی ہے۔ آئندہ آنے والی اقساط سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں۔ شکریہ۔ چنانچہ اگر امریکی قیادت دہشت گردی کے خاتمے کے اعلان اور دعوے میں سنجیدہ ہے تو اسے دہشت گردی اور اس کے اسباب و عوامل کے ساتھ ساتھ مختلف اقوام اور گروہوں کو دہشت گردی کی انتہائی منزل تک لے جانے والے محرکات کا جائزہ بھی لینا ہوگا، اس لیے کہ آگ ہوگی تو دھواں بھی اٹھے گا اور ارد گرد کے ماحول میں تپش بھی موجود رہے گی۔ صرف دھوئیں کو کنٹرول کرنے یا ارد گرد کی تپی ہوئی دیواروں پر پانی ڈالنے سے کچھ خاص فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ اس کے لیے آگ کو بجھانا ضروری ہے، اور یہ آگ ناانصافی، جانبداری، منافقت، استحصال اور ہر حال میں ایک گروہ کی بالادستی قائم کرنے کا وہ عالمی نظام ہے جس نے پوری دنیا کے امن کو داؤ پر لگا دیا ہے، اور انسانیت ایک بار پھر عالمی جنگ کے دہانے پر کھڑی دکھائی دے رہی ہے۔ سیدھی سی بات ہے کہ امریکہ جس جمہوریت اور انسانی حقوق کی باقی دنیا کے لیے دہائی دیتا ہے، اسے خلیج عرب کے ممالک کے لیے بھی تسلیم کر لے۔ فلسطینیوں کے جن جائز حقوق کو اقوام متحدہ کا عالمی فورم تسلیم کرتا ہے، امریکہ ان کا احترام کرتے ہوئے اسرائیل کی ناجائز پشت پناہی ترک کر دے، افغانستان کے عوام کو اپنے ملک میں اپنی مرضی کے ساتھ زندگی بسر کرنے کا موقع دے، اور دنیا بھر کے مختلف ممالک اور اقوام کو طاقت اور سرمایہ کے ہیر پھیر کے ذریعے زبردستی اپنا زیر دست رکھنے کی پالیسی پر نظر ثانی کر لے، تو کسی کو امریکی عوام کے ساتھ کیا دشمنی ہے کہ وہ اپنی جان کو قربان کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی جانوں کے بھی درپے ہو جائے۔ افغانستان پر امریکی حملے کی معاونت صدر پرویز مشرف کا سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے استدلال، 27 ستمبر سن 2001۔ صدر جنرل پرویز مشرف کے خطاب میں یہ بات مجھے اچھی لگی ہے کہ انہوں نے حوالے اور اسناد کے لیے قرآن کریم اور سنت نبوی سے رجوع کیا ہے۔ ایک نظریاتی اسلامی ریاست کے سربراہ کا یہی حق بنتا ہے کہ وہ قرآن و سنت سے رہنمائی حاصل کرے۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور میں بھی قرآن و سنت کو ہی ریاستی پالیسی اور قوانین کا سرچشمہ قرار دیا گیا ہے۔ البتہ قرآن و سنت سے استفادے کے لیے ان اصول و ضوابط کا لحاظ رکھنا بھی ضروری ہے جو رہنمائی اور ہدایت کے ان دو سرچشموں سے استفادے کے لیے امت کے جمہور اہل علم کے ہاں مسلم چلے آ رہے ہیں۔ ورنہ اگر ہر شخص اپنی مرضی اور فہم کے مطابق قرآن کریم کی آیات اور جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کے واقعات کو اپنے موقف کے حق میں پیش کرنے لگے تو قرآن و سنت رہنمائی کا سرچشمہ نہیں رہیں گے بلکہ بازیچہ اطفال بن کر رہ جائیں گے۔ صدر صاحب نے افغانستان پر حملے میں امریکہ کی معاونت کے جواز میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ سے استدلال کیا ہے اور کہا ہے کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت کے بعد مدینہ منورہ میں یہودی قبائل کے ساتھ معاہدہ کر کے بدر، احد اور خندق کے معرکوں میں کفار مکہ کو شکست دی، اور اس کے بعد حدیبیہ میں کفار مکہ سے معاہدہ کر کے غزوہ خیبر میں یہودیوں کی شکست کی راہ ہموار کی۔ اس لیے حکمت اور دانش کے تحت کسی کافر قوم سے وقتی مصالحت کا جواز موجود ہے۔ صدر مشرف کا یہ استدلال درست نہیں ہے، اس لیے کہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دونوں طرف کافر اقوام تھیں اور دونوں دشمن تھیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں سے بیک وقت جنگ کو حکمت کے خلاف سمجھتے ہوئے یہ حکمت عملی اختیار کی، مگر یہاں یہ صورتحال نہیں ہے۔ یہاں ایک طرف کافر قوم ہے اور دوسری طرف مسلمان بھائی ہیں۔ ایک طرف وہ طاقت ہے جس نے گزشتہ نصف صدی میں پاکستان کے ساتھ دوستی کے تمام تر معاہدوں کے باوجود ہر نازک مرحلے میں پاکستان سے بے وفائی کی ہے، جبکہ دوسری طرف وہ قوم ہے جس نے گرم پانیوں کی طرف سوویت یونین کے بڑھتے ہوئے قدم روک کر پاکستان کی جغرافیائی سالمیت کا تحفظ کیا ہے۔ ایک طرف وہ ملک ہے جس کے ایجنڈے میں پاکستان کے جغرافیے کو تبدیل کرنا
और इसे एटमी सलाहियत से महरूम करना शामिल है, जबकि दूसरी तरफ वो मुल्क है जिसने तालिबान की इस्लामी नजरियाती हुकूमत का वजूद ही पाकिस्तान की शिमाल मगरबी सरहद के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत है। इसलिए सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ से बड़े अदब के साथ ये अर्ज़ करना चाहते हैं कि वो सीरत तैयबा का हवाला देने से कबल इस बात का एक बार फिर जायज़ा ले लें कि वो किसके साथ मुआहिदा कर रहे हैं और किसके खिलाफ कर रहे हैं। जनरल साहिब की इत्तला के लिए अर्ज़ है कि अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली करमल्लाह वजहू के दौरे खिलाफत में जब वो अमीर शाम हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ हालत जंग में थे और दोनों तरफ मुसलमान फ़ौजें आमने सामने एक दूसरे के खिलाफ मार्का आ रहा थीं, उस वक्त की सुपर पावर रोमन एम्पायर के बादशाह कैसर रूम ने हज़रत मुआविया को पैगाम भिजवाया था कि वो हज़रत अली के खिलाफ जंग में उनका साथ देने के लिए तैयार है। मगर हज़रत मुआविया ने इसके जवाब में जो तारीखी मौक़िफ़ इख्तियार किया था वो क़यामत तक ऐसे मामलात में मुस्लिम हुक्मरानों के लिए मशअल राह है। उनका ये जवाब तारीख के रिकॉर्ड में मौजूद है, जिसमें उन्होंने कैसर रूम को मुखातिब करते हुए फरमाया था कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के खिलाफ मेरी जंग दो भाइयों की लड़ाई है जिससे तुम्हें फ़ायदा उठाने का मौका नहीं दूंगा, और अगर तुमने अली रज़ियल्लाहु अन्हु के खिलाफ फौजकशी की तो अली रज़ियल्लाहु अन्हु के परचम के नीचे तुम्हारे खिलाफ मैदान जंग में उतरने वाला सबसे पहला सिपाही मुआविया होगा। और सदर साहिब को ये बताने की शायद ज़रूरत ना हो कि ये उस दौर की बात है जब दो मुसलमान हुक्मरान एक दूसरे के खिलाफ हालत जंग में थे और एक दूसरे पर गलबा हासिल करने की कोशिश कर रहे थे, जबकि यहाँ तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान एक दूसरे के साथ दोस्ती के रिश्ते से बंधे हुए हैं। दोनों के मुफादात मुश्तरका हैं, दोनों एक दूसरे के पुश्तिबान हैं और दोनों एक दूसरे की ज़रूरत हैं। यही वो रिश्ता है जिसे तोड़ने के लिए अमेरिका और भारत दोनों मुसलसल सरगर्म अमल हैं। इसलिए इन हालात में अगर सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ अफगानिस्तान के खिलाफ अमरीकी हमलों में अमेरिका को पाकिस्तान की ज़मीन या फ़ज़ा फराहम करके फ़रीक बनना चाहते हैं तो ये उनकी मसलहत का तकाजा हो सकता है, या तालिबान के तर्ज़ हुकूमत से अपने मुफादात और ऐश परस्ती को ख़तरा महसूस करने वाले मुराद याफ्ता तबकों की ज़रूरत तो हो सकती है। इसे जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा या इस्लामी तारीख़ की शानदार रिवायात का आईनादार करार नहीं दिया जा सकता। अक्टूबर 2001 अफगानिस्तान और पाकिस्तान सानहा 11 सितंबर के तनाजुर में। 11 सितंबर 2001 को अमेरिका के दो शहरों न्यूयॉर्क और वाशिंगटन में होने वाले बड़े सानहात में हजारों जानों का नुकसान हुआ, जिस पर दुनिया के हर शख्स को अफसोस है। मगर अमेरिका की क़यादत इस पर सीखपा होकर जिस बदहवासी का मुजाहिरा कर रही है, इसने अहले दुनिया को अफसोस और रंज के साथ साथ ताज्जुब और हैरत से भी दो चार कर दिया है, क्योंकि अमेरिका किसी सबूत की फराहमी की ज़रूरत महसूस किए बगैर और मामले को किसी जानिबदाराना फोरम के सामने लाए बगैर आज खुद अरब मुजाहिद उसामा बिन लादेन को इसका मुजरिम करार दे रहा है और अफगानिस्तान की तालिबान हुकूमत पर उसामा बिन लादेन को पनाह देने का इल्ज़ाम आयद करके इस पर हमला आवर होने की तैयारियों में मसरूफ़ है। हत्ता कि अमेरिका ने इस हमले में पाकिस्तान को शरीककार बनने की दावत बल्कि धमकी देकर इसके लिए भी मुश्किलात खड़ी कर दी हैं। सितम ज़रीफ़ी की इंतहा यह है कि इस मामले में अमेरिका खुद ही मुद्दाई, खुद ही गवाह और खुद ही जज का मनसब संभाले हुए है और अमरीकी क़यादत तालिबान के इस मुतालबे को इंतहाई रऊनत के साथ रद्द कर चुकी है कि अगर उसामा बिन लादेन के खिलाफ कोई सबूत है तो उसे सामने लाया जाए और किसी सबूत के बगैर महज शक और क़यास आराई की बुनियाद पर इसे मुजरिम करार ना दिया जाए। इसलिए हम ये समझते हैं कि इस सिलसिले में अमरीका का मौक़िफ़ इंसाफ के तकाज़ों से मुताबिकत नहीं रखता और इसे हठधर्मी के सिवा और किसी उन्वान से ताबीर नहीं किया जा सकता, जबकि असल मकसद ये नज़र आता है कि अमेरिका इन सानहात को सिर्फ अफगानिस्तान के खिलाफ कार्रवाई के लिए बतौर बहाना इस्तेमाल करना चाहता है, जिसका मकसद इमारत इस्लामी अफगानिस्तान की इस्लामी नज़रियाती हुकूमत को ख़त्म करके वहाँ लिबरल तर्ज की कोई मुतबादिल मुसलमान हुकूमत कायम करना है, पाकिस्तान की एटमी तनसीबात और दीगर हसास अस्करी मराकज़ पर निगरानी का निज़ाम कायम करना और अवामी जमहूरिया चीन के पड़ोस में अमेरिका की फ़ौजी मौजूदगी की राह हमवार करना है, जो जनूबी एशिया के हवाले से अमेरिका के एजेंडे का अहम हिस्सा है। इस पस मंज़र में अफगानिस्तान के खिलाफ अमेरिका के फ़ौजी अज़ाइम में इसे ताउन फराहम करने की बात सिर्फ अफगानिस्तान के नहीं बल्कि खुद पाकिस्तान के मुफादात के भी मुनाफी है। ये अक्टूबर 2001 सानहा 11 सितंबर पर एक अमरीकी मजहबी रहनुमा का तबसरा। न्यूयॉर्क के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर और वाशिंगटन में पेंटागन की इमारत से अगवा शुदा तैयारों के टकराने से जो क़यामत सुग़रा बपा हुई, इस पर सबसे ज़्यादा हकीकत पसंदाना तबसरा खुद अमेरिका के एक प्रोटेस्टेंट मजहबी रहनुमा जेरी फॉलोल ने किया है, जिसे रोज़नामा नवाए वक्त लाहौर ने 15 सितंबर 2001 की इशाअत में क्रिश्चियन ब्रॉडकास्टिंग नेटवर्क के हवाले से इन अल्फाज में नकल किया है।
نیو یارک اور واشنگٹن میں حالیہ حملوں کی ذمہ داری حقوق نسواں اور شہری آزادی کے گروپوں پر عائد ہوتی ہے، اور ہم جنس پرست، اسقاط حمل کے حامی، بت پرست اور سیکولر لوگ بھی اس ذمہ داری میں شریک ہیں، اور امریکی زمین پر ان بدترین اور دہشتناک حملوں کے شاید ہم پوری طرح مستحق تھے۔ یہ خونریز حملے مزید تباہی کی محض ابتدا ہیں، اور اگر اللہ تعالیٰ اسی طرح پردے اٹھاتا رہا تو امریکہ کے دشمنوں کو وہ کچھ کرنے کا موقع ملے گا جس کے شاید ہم مستحق ہیں۔ سول لبرٹیز یونین اس صورتحال کی ذمہ دار ہے، اور اسقاط حمل کا بھی اس میں عمل دخل ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا تمسخر نہیں اڑایا جا سکتا۔ جب ہم 40 ملین معصوم بچوں کو ضائع کر دیں گے تو اس طرح ہم اللہ تعالیٰ کو ناراض ہی کریں گے۔ اسی طرح بت پرستی کرنے والے، اسقاط حمل اور حقوق نسواں کے حامی، ہم جنس پرست جنہوں نے ایک متبادل لائف سسٹم بنا رکھا ہے، اور وہ سب لوگ جنہوں نے امریکہ کو سیکولر بنانے کی کوشش کی، ہم ان لوگوں کو انہی واقعات کا ذمہ دار سمجھتے ہیں۔ گویا پروٹیسٹنٹ رہنما جیری فالول نے اس آسمانی تعلیمات کی روشنی میں ان حقیقی اسباب کی نشاندہی کی ہے جو قوموں کی بربادی اور ان پر قسم قسم کے خداوندی عذاب کا باعث بنتے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے صحیح بات کی ہے اور درست سمت امریکی قوم کی رہنمائی کی ہے۔ لیکن امریکی معاشرہ تو ایک عرصہ ہوا آسمانی تعلیمات سے دستبردار ہو کر سوسائٹی کی اجتماعی عقل و خواہش کو اپنا حاکم مطلق قرار دے چکا ہے۔ ان کے لیے ان نصیحتوں کی کیا حیثیت باقی رہ گئی ہے؟ امریکہ کو روسی کرنل کا مشورہ۔ افغانستان میں 5 برس تک جنگ لڑنے والے روسی کرنل یوری شامانوف کا ایک بیان شائع ہوا جس میں انہوں نے امریکہ کو مشورہ دیا کہ وہ افغانستان سے جنگ نہ لڑے۔ یہ ان کے لیے ویتنام سے 10 گنا زیادہ تباہ کن ملک ثابت ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے لڑنے کے لیے افغانستان جانے والے امریکیوں، ان کی ماؤں، بہنوں اور بھائیوں پر ترس آ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان میں پہاڑ عظیم پناہ گاہ ہیں، میزائل افغانوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اگر امریکی افغان گئے تو افغانوں کو لڑائی کے لیے تیار پائیں گے۔ انہوں نے روس کے خلاف تباہ کن جنگ لڑی اور بہت اچھی طرح لڑے۔ ہمیں یاد پڑتا ہے کہ جب روس نے افغانستان میں فوجیں اتاری تھیں اور افغان عوام نے ان کے خلاف عالم جہاد بلند کیا تھا، تو برطانیہ کی وزیر اعظم مارگریٹ تھیچر نے بھی اس قسم کا مشورہ روسی لیڈروں کو دیا تھا، اور خود ماسکو جا کر روسی قائدین سے کہا تھا کہ وہ افغانوں سے پنجہ آزمائی نہ کریں اور ہمارے تجربے سے فائدہ اٹھائیں، کیونکہ برطانوی استعمار نے بھی بر صغیر پاک و ہند پر قبضہ کرنے کے بعد افغانستان پر قبضہ کرنے کے لیے فوجیں بھیجی تھیں، مگر انہیں عبرتناک شکست ہوئی تھی۔ حتیٰ کہ ایک مارکے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس میں صرف ایک برطانوی فوجی زندہ بچ کر واپس آیا تھا جس نے اپنے ساتھیوں کے عبرتناک حشر سے برطانوی افسران کو آگاہ کیا تھا، اور پھر برطانیہ عظمیٰ نے افغانستان سے جنگ جاری رکھنے کا ارادہ ترک کر کے افغانستان کی آزادی اور خود مختاری کو تسلیم کر لیا تھا۔ ہمارا خیال ہے کہ جس طرح روسی لیڈروں نے برطانیہ کے مشورے کو قبول نہیں کیا تھا اور ان کے تجربے پر قناعت کرنے کی بجائے خود تجربہ کرنا ضروری سمجھا تھا، اسی طرح امریکی لیڈر بھی شاید برطانیہ اور روس کے تجربے پر اکتفا نہ کریں اور اپنا الگ تجربہ کرنا چاہیں۔ وہ خود کو دنیا کی واحد سپر پاور سمجھتے ہیں اور اپنا نفع و نقصان خود بہتر سمجھتے ہیں، اس لیے ان سے اس سے زیادہ کیا عرض کیا جا سکتا ہے۔ رموز مملکت خویش خسرواں دانا۔ 5 اکتوبر 2001 افغانستان پر متوقع امریکی حملہ اور عالمی منظرنامہ۔ افغانستان پر امریکہ کے فوری حملے کا خطرہ ٹل جانے کے بعد عالمی میڈیا کا رخ ان اسباب و عوامل کی نشاندہی اور ان پر بحث و تمخیص کی طرف بتدریج مڑ رہا ہے جو ورلڈ ٹریڈ سینٹر اور پینٹاگون کے 11 ستمبر کے المناک واقعات کے باعث بنے، اور اس وقت بھارت اور اسرائیل دونوں کی وہ کوششیں ناکام ہوتی نظر آ رہی ہیں جو انہوں نے 11 ستمبر کے حادثات سے فائدہ اٹھاتے ہوئے امارت اسلامی افغانستان اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کو امریکی حملوں اور مداخلت کی زد میں لانے کے لیے شروع کی تھی۔ بھارت اور اسرائیل نے اسامہ بن لادن، افغانستان اور پاکستان کے خلاف جس نفرت انگیز مہم کا آغاز کیا تھا، اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ اشتعال میں اضافہ ہو، کشیدگی بڑھے، اور اس اشتعال کی فضا میں امریکہ افغانستان پر چڑھ دوڑے، جس کے نتائج سے پاکستان کسی صورت بھی محفوظ نہیں رہ سکتا۔ لیکن پاکستان کی دینی جماعتوں کی مشترکہ جدوجہد، رائے عامہ کی بیداری، جنرل پرویز مشرف کی حکمت عملی اور اعتدال پسندی، عالمی رہنماؤں اور حلقوں کی مسلسل کوششوں کے باعث اس کا فوری خطرہ ٹل گیا، اور جوش و اشتعال کی بجائے ہوش و حکمت عملی کا پہلو لمحہ بلمحہ نمایاں ہوتا جا رہا تھا۔ البتہ بعض سنجیدہ حلقے ہوش اور حکمت عملی کے تحت مستقبل میں متوقع امریکی حملوں کو زیادہ خطرناک قرار دے رہے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ مکمل منصوبہ بندی کے ساتھ کی جانے والی امریکی کارروائیاں نہ صرف افغانستان کے لیے زیادہ نقصانات کا ذریعہ بنیں گی بلکہ پاکستان کے لیے بھی زیادہ خطرناک ہوں گی۔